हाउस ब्रेकिंग बर्गरी क्या है? इसकी कोई कानूनी तारीफ करने से बेहतर है कि इसको सादा सिंपल अल्फाज में बयान किया जाए। किसी भी पोजेसर, किसी भी ओनर के घर या शॉप में उसकी मर्जी के बगैर दीवार फांद के कोई घर का हिस्सा तोड़कर, लॉक तोड़कर दाखिल हो जाना और उसकी कीमती अशिया और दीगर अशिया को चोरी करके ले जाने का नाम हाउस ब्रेकिंग है। इसे नकबजनी भी कहा जाता है। ब्लू कॉलर क्राइम की हिस्ट्री हमें बताती है कि विक्टिम को माली नुकसान के हवाले से बर्गरी में बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। मैं इसको इन अ वेरी सिंपल वर्ड फिर बयान करता हूं कि आप सड़क किनारे मोबाइल लेके जा रहे हैं और आपकी वॉलेट में 1 लाख रुपया है, तो दो रॉबर गन पॉइंट पे आपसे छीनते हैं, तो आपसे 40-50,000 का मोबाइल छीन लेंगे, कुछ रकम छीन लेंगे और भाग जाएंगे। लेकिन नकबजनी हाउस ब्रेकिंग में बाज औकात नुकसान करोड़ों तक चला जाता है। ये कीमती असला, ज्वेलरी, गैर मुल्की करेंसी, पाकिस्तानी रुपीस, इंडियन रुपीस, प्राइस बॉन्ड्स और दीगर वैल्यूएबल्स लेकर फरार हो जाते हैं। आमतौर पर जो घर में नकबजनी की जाती है, जब इसका तजिया किया गया तो मालूम होता है कि आम तौर पर जिन हाउस में हाउस ब्रेकिंग हुई उनके साथ कोई वेकेंट प्लॉट या घर खाली था। ये घर या ये प्लॉट इजी एक्सेस देता है थीव्स को उस घर के अंदर जाने तक। मोस्ट प्रोबेबली दिन में ये थीव, यहाँ ये भी बताना जरूरी है कि बर्गरी भी एक ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम की किसी एकेडमिक तारीफ करने की बजाय फिर आपको ना वेरी सिंपल वर्ड एक्सप्लेन करता हूं कि एक या एक से ज्यादा अफराद प्लान करके एक स्ट्रेटेजिकल प्लानिंग करके पहले से सोचकर अगर कोई जुर्म करते हैं तो ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में आता है। इसमें भी चोर दिन के वक्त किसी तरह का स्ट्रीट हाकर बन के कोई मार्केटिंग प्रमोशन की कोई मुहिम चला के मुख्तलिफ घरों को देखते हैं। स्पेशली जिन घरों के बाहर ताले लगे होते हैं, इनको ये दिन के वक्त में मॉनिटर कर लेते हैं और फिर वहाँ से देखते हैं कि खाली प्लाट, खाली घर या उसी ही घर का कोई वीक पॉइंट जहाँ से एंट्री हो सके तो ये एंट्री करते हैं। इसमें एक बात और बहुत गौर तलब है कि इन नकबजन चोरों का फेवरेट मौसम छुट्टियां होती हैं। ये वीकेंड्स हों या किसी मजहबी या दीगर कौमी त्यौहार के मौके पर, जब ये छुट्टियां होती हैं तो लोग अपने घरों से अपने आबाई घरों की तरफ जाते हैं, अपने रिश्तेदारों, अपने वालिदैन, अपने दोस्तों अहबाब को मिलने। उस वक्त ये स्पेशली उन घरों को टारगेट करते हैं जिनके रहने वाले शहर से बाहर गए होते हैं। खासकर ये उन आबादियों को फोकस करते हैं जो अभी नई डेवलप हो रही होती हैं, जिन्हें हम उर्फे आम में हाउसिंग स्कीम्स कहते हैं। क्योंकि इसमें पूरी स्ट्रीट में सिर्फ 2-3 मकान बने होते हैं। 3 मकान अगर फर्ज करते हैं करे बने हुए तो 2 घर में नहीं होंगे, एक घर में होगा, तो उनसे आंख छुपा के घर में घुसना आसान होगा। अब जहां तक एनालिसिस की मजीद बात है तो यह भी देखने में आया है कि ऐसा बहुत कम होता है कि नकबजन एक हो। ऐसा हो सकता है, लेकिन आमतौर पे नकबजन 2 से 3 होते हैं। 4 से ज्यादा नकबजन का इकट्ठे वारदात करने का वाकया भी बहुत कम है। इसके अलावा मोस्टली इनकी उम्रें 16 ईयर से लेकर 25 ईयर तक होती हैं। क्यों कि नकबजन के लिए छोटे कद, पतले जिस्म का होना बहुत जरूरी है ताकि वो छोटी जगह से पेनिट्रेट कर सके या ऊंची जगह पे चढ़ सके। कई दफा इन्होंने अपने साथ खवातीन भी रखी होती हैं जो दिन में कूड़ा चुनने के बहाने, मुलाजमत रखने के बहाने घर की रैकी कर जाती हैं। इसी तरह ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में आता है। अब इसके रोकने के क्या तरीके हैं? जब भी आप अपने घर को बिल्कुल खाली छोड़ें तो बेहतर है कि कोई वॉचमैन बिठा जाए, किसी रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब को अपने घर में सुला जाए। अगर आप कुत्ता रखने के कायल हैं तो एक अच्छा वॉच डॉग रख सकते हैं
اور اگر ہم سائنٹیفکلی اس کو بات کریں تو سی سی ٹی وی کیمریز، خاص کر وہ سی سی ٹی وی کیمریز جن کو آپ اپنی غیر موجودگی میں تھرو اپنے سیل فون آن لائن دیکھ سکیں کہ ہمارے گھر میں کوئی داخل تو نہیں ہو رہا۔ اسی طرح آج کل جدید کمپنیاں ہاؤس الارم بھی فروخت کرتی ہیں، ان کو بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ موویز دیکھتے ہیں اور یہ موویز تقریباً پرانی کرائم کی سٹوریز پر ہی، پرانی اصل کرائمز کی سٹوری پر بنی ہوتی ہیں۔ نقب زنی میں عام طور پر مالی لحاظ سے بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے، یعنی نقب زنی ایسے بھی ہوتی ہیں کہ سرنگ کھود کے کسی بینک میں گھس جانا، دیوار توڑ کے کسی بینک میں گھس کے لاکر توڑ کر کروڑوں کی ویلیویبلز، پرائز بانڈز، کرنسی، جولری کو چرانا شامل ہے۔ اب ہم ہاؤس بریکنگ کے بارے میں قانونی حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ اگر ہم پولیس کے حوالے سے بات کریں تو ہاؤس بریکنگ ٹریس کرنے میں، ہاؤس بریکنگ کے ملزمان کو معلوم کرنے میں، ہاؤس بریکنگ کے واقعے میں ریکوری کرنے میں انتہائی مشکل ہوتی ہے۔ میں پھر آپ کو اس طرح کلیئر کرتا ہوں کہ اگر سڑک کنارے کوئی واردات ہوتی ہے یا کسی کے گھر کے موجودگی میں ڈاکو آ جاتے ہیں تو وہ ڈاکوؤں کے حلیہ جات، بولی، اٹھنے بیٹھنے کے انداز کی شہادت بڑی ایزیلی ہمیں دے سکتے ہیں اور یہ بڑی وائٹل ایویڈنس ہوتی ہے۔ جبکہ ہاؤس بریکنگ میں وکٹم نے، اونر نے، پوزیسر نے چوروں کو دیکھا ہی نہیں ہوتا، تو لہٰذا پولیس کے لیے یہ بہت چیلنجنگ ہوتا ہے۔ میں دنیا کے سب سے سائنٹیفکلی ایڈوانس کنٹری یو ایس اے کی بات کر لیتا ہوں، تو یو ایس اے میں بھی ہاؤس بریکنگ ٹریس کرنے کی ریشو 15 سے 16% کے مابین ویری کرتی رہتی ہے۔ مزید سادہ لفظوں میں کہ اگر 100 وارداتیں ہاؤس بریکنگ کی یو ایس اے میں ہوتی ہیں تو ان میں سے صرف 15 کو پولیس ٹریس کر پاتی ہے۔ اب وکٹمز کو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے وکٹمز کو یہ کرنا چاہیے کہ جیسے ہی انہیں معلوم ہو کہ ان کے گھر میں یہ واردات ہو گئی ہے تو فوری طور پہ اپنے گھر کو بند کر کے، کرائم سین کو پرزرو کر کے پولیس کو جلدی بلائیں، کیونکہ پولیس کے پاس اس وقت سب سے بڑی ایویڈنس تھرو مٹیریل ہی ملزمان کو ٹریس کرنا ہوتی ہے، جیسے ڈی این اے۔ اگر ملزمان کے بال گر جاتے ہیں، ملزمان کی تھوک مل جاتی ہے، ملزمان کے فنگر پرنٹس مل جاتے ہیں، ملزمان کے فٹ پرنٹ سے ان کے مولڈ اٹھا لیے جاتے ہیں، اور اب نئی ٹیکنیک میں جیو فینسنگ یا سی سی ٹی وی کیمروں کی ریکارڈنگ شامل ہے۔ لیکن آرگنائزڈ کرمنل عام طور پہ جیو فینسنگ یا موبائل فون ان وارداتوں میں استعمال نہیں کرتے۔ دوسرا، آج کل مین آف کمیونیکیشن، سڑکیں، پل بہت زیادہ اچھے بن گئے ہیں، تو یہ ایک ڈسٹرکٹ ٹو سیکنڈ ڈویژن مسلسل واردات کرتے جاتے ہیں اور ان کے ٹھکانے اور رہائشیں اصل کرائم سین سے بہت دور ہوتی ہیں۔ لہٰذا دوبارہ ریکویسٹ ہے کہ جیسے ہی آپ یا آپ کا کوئی رشتہ دار، آپ کا پیارا، آپ کا کوئی نیبر اس کا وکٹم ہو تو فوری طور پہ کرائم سین کو پرزرو کریں۔ اسی طرح ہم کورٹ آف لا کی بات کر لیتے ہیں، تو کورٹ میں بھی ہاؤس بریکنگ برگلری کو ثابت کرنا انتہائی مشکل ہے، کیونکہ اس میں ڈائریکٹ ایویڈنس ہمارے پاس بہت کم ہوتی ہے کہ ان 3 افراد، ان 2 ملزمان، ایک ملزمان نے کیا کیا۔ اگر فرض کریں ہمارے پاس سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں ہے تو نہ ہم رول بتا سکتے ہیں اور نہ ہی پولیس اور پراسیکیوشن کے پاس ڈائریکٹ ایویڈنس ہوتی ہے۔ لہٰذا اپنے پیاروں، اپنے رشتہ داروں، اپنے محلے داروں، اپنے آپ خود کو احتیاط کریں، گارڈز رکھیں، واچ مین رکھیں، سی سی ٹی وی کیمرے لگائیں، الارم لگوائیں، اور سب سے بہتر ہے کہ اپنے گھروں، دکانوں کو بالکل خالی نہ چھوڑیں، کسی آدمی کی حفاظت میں دے کے جائیں۔ بہت شکریہ۔